ह्यूमन राइट्स पीके में मैं हूं आपका होस्ट इश्तियाक चौधरी। ह्यूमन राइट्स पीके की जानिब से मैं तमाम अहबाब को ईद के इस मौका पर मुबारकबाद पेश करता हूं और ईद की मुबारकबाद कहता हूं। ईद जिसे हम खुशी मसरत का नाम देते हैं और ख़ुसूसन अगर हम बच्चों को देखें जो ज़र्क बर्क लिबास में मलबूस हैं तो नज़र आता है कि वाकई ही जो ईद है वो एक खुशी का एहसास सामने आता है। फिर और ईद कुर्बान के मौका पर ख़ुसूसी तौर पर जब हम जानवरों को देखते हैं, जब हम बड़े बड़े जो बैल हैं उनको देखते हैं और जिस तरह उसको सजाया जाता है और जिस तरह वो खूबसूरत नज़र आते हैं, तो लगता है कि ईद कुर्बान जो है वो बहुत बड़ी ईद है और इसी वजह से उसको बड़ी ईद भी कहते हैं जो कि कुर्बानी से मशरूत है। ह्यूमन राइट्स के पर्सपेक्टिव में हम अगर कुर्बानी के फ़लसफ़ा को देखें तो हम जो आपके सामने तस्वीर रखना चाहते हैं वो इस ज़ाहरी जो कुर्बानी है वो उससे थोड़ा सा परे जाके सोचने की है और उससे बढ़कर सोचने की है। वो क्या है कि क्या ईद जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ जानवर ज़िबा करने का नाम है? क्या ईद ये एक दुरुस्त है कि सुन्नत इब्राहीमी में जानवर का ज़िबा करना और उसको कुर्बान करना और सुन्नत इब्राहीमी को पूरा करना और अल्लाह की राह में जानवर को कुर्बान करना, ये कुर्बानी अपनी जगह मुकद्दम है और दुरुस्त है और अपनी जगह इसकी एक अहमियत है। लेकिन जिस कुर्बानी की बात हम करना चाह रहे हैं आपको ह्यूमन राइट्स के पर्सपेक्टिव में और इस कुर्बानी के फ़लसफ़ा में, वो ये है कि क्या एक छुरी तो चलती है उस जानवर के ऊपर, उस बैल के ऊपर, उस बछड़े के ऊपर, उस बकरे के ऊपर और उस जो कुर्बानी का हम जानवर ख़रीदते हैं उसको कुर्बान करने के लिए, तो क्या हमने कभी सोचा कि हमने कभी ये छुरी अपनी उस अना पे भी चलाई जिस अना की बदौलत हमसे जो अपने थे हमारे वो हमसे दूर हो गए, वो रिश्तेदार जो कमज़ोर थे, जो उस कदर जो वो ताकतवर नहीं थे और हमने उनको बुलाना छोड़ दिया और हमने उनसे मेलजोल छोड़ दिया। क्या हमने उस अना पे छुरी चलाई कि उनको भी अपनी खुशियों में शामिल कर सके? क्या हमने अपनी उस अना को ज़िबा किया कि जिसमें हम उन दोस्तों को, वो दोस्त जो किसी मुश्किल में फंसे, किसी परेशानी में रहे और उनको हमने तन्हा छोड़ के उनको अपनी खुशियों में शामिल नहीं किया क्योंकि हमने अपनी अना को ज़िबा नहीं किया? क्या हमने इस अपनी उन नफसानी ख्वाहिशात को ज़िबा किया? क्या हमने अपनी उन नफसानी ख्वाहिशात पर छुरी चलाई कि जिसकी वजह से हमने कमज़ोर का हक खाया, जिसकी वजह से हमने कमज़ोर पर जुल्म किया, जिसकी वजह से हमने नाइंसाफ़ी की, जिसकी वजह से हमने जो आम शख्स था, जो अपना खुद वल्नरेबल था, जो कि खुद अपना तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकता था, हमने उसको अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार किया? क्या हमने इस पे भी छुरी चलाई? क्या हमने इस ज़िबा किया उस अपनी उस ख्वाहिश को जिसकी बदौलत जो है वो हमने किसी कमज़ोर आदमी से उसकी जो जमा पूंजी थी, जो उसका सारा सरमाया था, वो हम छीना और छीना झपटी की? ये सोचने की बात है, समझने की बात है। और फिर क्या मनहसल कौम हमने इस ज़ालिमाना निज़ाम, उस निज़ाम पर कभी छुरी चलाने का सोचा कि जिसने गरीब को गरीब तर किया,
جس نے مزدور سے اس کی مزدوری چھینی، جس نے جو کمزور تھا اس کو کمزور تر کیا، جس نے صرف اور صرف رولنگ ایلیٹ کو فائدہ پہنچایا، جس نے صرف اور صرف رولنگ ایلیٹ کو سنوارا، کیا ہم نے اس سماجی انصافی پر چھری چلائی؟ کیا ہم نے اس سماجی ناانصافی پر مبنی نظام کو ذبح کیا یا کرنے کی کوشش کی کہ جس میں رہتے ہوئے جو خواتین ہیں، جو بچے ہیں، وہ ظلم کا شکار ہوئے، جو اس میں اپنے حق کے لیے نہیں نکل سکے، وہ اپنا حق نہیں لے سکے؟ یہ ساری بات سوچنے کی ہے۔ اور پھر کیا ہم نے من حیث القوم اس سب کو، اس معاملے کو کہ جس میں صرف اور صرف جو ہے وہ ایک عام انسان الجھ کے رہ گیا ہے، وہ وسوسے میں ہے، وہ اس وسوسے پہ چھری چلائی؟ کیا ہم نے اس بھوک پہ چھری چلائی کہ جس میں ہم نے دوسروں کو بہتر مواقع پیدا نہیں کیے؟ کیا ہم نے اپنی عمارت پہ چھری چلائی کہ ہم اپنی عمارت میں ان لوگوں کو بھی شامل کر سکیں کہ جن کے پاس کھانے کو کچھ نہیں، جن کے پاس پہننے کو کچھ نہیں، جن کے حالات اس قابل نہیں کہ وہ اپنی زندگی بسر کر سکے؟ یہ سوچنے کی بات ہے۔ اور کیا ہم نے اس نظام میں، جس میں وڈیرہ شاہی ہے، سرداری ہے، جس میں جگیرداری ہے، جس میں استحصال ہے سرمایہ دار کی طرف سے، کیا ہم نے کبھی اس کو ذبح کرنے کی کوشش کی؟ تو جواب نفی میں ملتا ہے۔ عید کے اس موقع پر ہمیں یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم عید قربان کے موقع پر ہم میں وہ جذبہ پیدا کریں اپنے اندر کہ ہم دوسروں کے لیے اپنی جو نفسانی خواہشات ہیں اس کو قربان کر سکیں۔ ہم جو دوسرے در در کی ٹھوکریں کھاتے پھرتے ہیں اور عام انسان جو ہے اس کے لیے اپنا وقت قربان کر سکے، اپنا سرمایہ قربان کر سکے، ان کو وہ حقوق دے سکیں جن حقوق کے لیے وہ مارے مارے پھرتے ہیں، اور پھر ہی حقیقی معنوں میں جو قربانی کا فلسفہ ہے وہ اپنے صحیح پایہ تکمیل کو پہنچ سکتا ہے۔ اور اس وقت تک قربانی کا فلسفہ پایہ تکمیل تک نہیں پہنچ سکتا جب تک ہم اپنی ان خواہشات کو قربان کر کے ایک بہتر معاشرہ پیدا نہیں کر لیتے، اور صرف یہ دعا کر کے کہ جنت جو ہے وہ اس قربانی کے بدلے ہمیں جنت مل جائے، اس دنیا میں اس جہنم زار کی جو دنیا ہے اس کو ہم جنت نہیں بنا لیتے۔ جس دن ہم نے اپنی انا کو ذبح کیا، جس دن ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے اپنی انا پر، اس جھوٹی انا پر چھری چلانی ہے جس کی وجہ سے ہم سے اپنے ہمارے دور ہو گئے، جس دن ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے اس نفسانی خواہش کو ذبح کرنا ہے جس کی بدولت ہم نے دوسرے کا حق کھایا، دوسرے کے ساتھ زیادتی کی، جس دن ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے اس سماجی نظام کو ذبح کرنا ہے جس میں غریب کی تذلیل ہوتی ہے، جس میں کمزور کی تذلیل ہوتی ہے، جس میں خواتین کی تذلیل ہوتی ہے، جس میں بچوں کی تذلیل ہوتی ہے، جس دن ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے اس معاشی نظام کو ذبح کرنا ہے جس نے ہمیں جکڑ دیا ہے، جس نے پوری قوم کو جکڑ دیا ہے،
تو پھر اس دن حقیقی معنوں میں قربانی کا فلسفہ اپنا پائے تکمیل کو پہنچے گا اور ہم ایک بہتر معاشرہ دیکھ سکیں گے، ایک بہتر پاکستان دیکھ سکیں گے جس میں ہر ایک شخص دوسرے کے لیے قربانی کا جذبہ رکھے گا، جس میں ہر ایک شخص دوسرے کی عزت و تکریم کا جذبہ رکھے گا، جس میں ہر ایک شخص اپنی ذاتی انا، اپنی نفسانی خواہش، اپنا لالچ کو ذبح کرے گا اور حقیقی معنوں میں ایک آئیڈیل سماج پیدا کرنے کی کوشش کرے گا۔